बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरा नाम आरएम शुएब है और मैं यूरोप से ताल्लुक़ रखता हूँ। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, कराची के अंदर मुक़ीम हूँ। पिछले 6 सालों से, सवा 6 सालों से एक जुडिशल केस के अंदर स्टक हूँ। बेसिकली मेरा इस वीडियो मैसेज को बनाने का एक मकसद है, जो कि पीटीआई के चेयरमैन हमारे जनाब इमरान खान साहब, उनके लिए है और उनकी पीटीआई की पूरी टीम के लिए, जो भी उसके कारकुनान हैं, ओहदेदारान हैं, उन तमाम लोगों के लिए एक पैगाम मैं ज़रूर देना चाहूँगा। जबकि मैं कि पीटीआई से मेरा ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन मैं एज़ अ सपोर्टर इमरान खान साहब के साथ हमेशा खड़ा रहा और वोट भी मैंने दिया। पीटीआई पीटीआई को पाकिस्तान के अंदर यहाँ पे स्टक था, तो मौजूद था। तो इन सब में मुझे जो जो भी बेहतर नज़र आए वो इमरान खान साहब नज़र आए, ठीक है। जमात इस्लामी की तरफ भी थोड़ा-सा वो भी बहुत अच्छे हैं, उनकी भी कोई वो नहीं कर रहा। उनको भी वोट दिया मैंने। एक-एक वोट दोनों तरफ मैंने मतलब ये इस तरीके से करके दिया। बताने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ इतना है कि जो चीज़ें जो स्टूपिड किस्म का एक सिस्टम में इस वक़्त पॉलिटिक्स के अंदर पाकिस्तान में देख रहा हूँ, पिछले काफ़ी सालों से देख रहा हूँ। ख़ैर, ये तो अभी फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से मैं कुछ बात करना चाह रहा था, तो उस टॉपिक के ऊपर मैं वापस आता हूँ कि फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से एक चीज़ को अगर हम रियलाइज़ करें कि एक शख्स के अगेंस्ट 13 या 14 पॉलिटिकल पार्टीज़ ऑलरेडी उसके काम कर रही हैं, उसके अगेंस्ट काम कर रही हैं। ऐसी सूरत हाल के अंदर अगर हमारी मोहतरम अदलिया कोई शोकाज़ नोटिस जारी कर दे, तो ये किस किस्म का हमें एक वो दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये सारी की सारी सूरत हाल, अब शोकाज़ नोटिस के भी एक एक किस्म की उसके अंदर कोई सज़ा भी नहीं है, उसके वो एक वार्निंग लेटर होता है, लेकिन उसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या-क्या होते हैं वो बड़े भयानक भी हो सकते हैं। अगर इलेक्शन कमीशन को देखा जाए या दूसरे कवानीन की तरफ, हो सकता है कि नाअहल भी किया जा सकता हो किसी भी पॉइंट के ऊपर जाकर। तो बताने का मकसद सिर्फ़ ये है कि जिस शख्स के पास अवामी एक हजूम हो, ठीक है, अवामी ताकत उसके पास भी पहले से मौजूद हो, उस शख्स को कौन वार्निंग दे रहा है? हमारी अदलिया वार्निंग दे रही है, उसको शोकाज़ दे रही है कि जी हम आपको वार्न करते हैं। अच्छा, दूसरी तरफ अगर हम देखें इस बात को कि इमरान खान साहब का पिछला बैकग्राउंड को अगर उठा के हम देख लें, तो वो शख्स मेरा ख़्याल है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से वो पढ़े हुए हैं, ठीक है? इंटरनेशनल खिलाड़ी रहा, वो पूरी दुनिया के अंदर खेलता रहा, ठीक है? गोल्ड स्मिथ जैसे बड़े ख़ानदान के अंदर यूके के, उनका वो दामाद रहा। वो मतलब पाकिस्तान के अंदर अगर वो यहाँ पर एक राइट पॉलिटिक्स करना चाहता है, इस मुल्क की तकदीर को या इस मुल्क में तब्दीली कुछ लाना चाहता है, तो खुदारा उसको करने दें। वो पॉज़िटिविटी के लिए काम कर रहा है। अगर मैं हालाँकि पीटीआईज़ में बाकायदा इसका कोई मेंबर नहीं हूँ, लेकिन मैं सपोर्ट ज़रूर करता हूँ कि चूँकि मैं यूरोप से आया हुआ हूँ, पिछले 8 सालों से मैं खुद इस मुल्क खुदादाद में यरगमालों की इस तरह ज़िंदगी गुज़ार रहा हूँ। लाइफ़ थ्रेट्स भी हैं, ज़िंदगी को भी ख़तरात हैं। इश्यू क्या है? हमारी जुडिशरी, अदलिया। तो ये अदलिया ही है। इससे पहले जिसने ये फ़ैसले परवेज़ मुशर्रफ साहब के हमारे सुनाए थे कि उनको डी चौक पे लटका दिया जाए, उनको इतने कोड़े मारे जाएँ, उनको नंगा कर दिया जाए, उनको उल्टा कर दिया जाए, ठीक? उसके बाद अगली डिसीज़न के अंदर वो अगली जजमेंट के अंदर वो फ़ैसला बिल्कुल तब्दील किया कर दिया जाता है, नील एंड व्हाइट हो जाता है। इसी तरीके से इसी मुल्क तमाम की तमाम चीज़ें हैं कि अगर इस बात को देख लिया जाए कि साकिब निसार साहब जो मोहतरम हमारे चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, वो शर्जील मेमन की बॉटल ऑफ वाइन को प्रूफ नहीं कर सके कि वो हनी है या बॉटल ऑफ वाइन है। ऑब्वियसली जब कोई बंदा बॉटल ऑफ वाइन को देखता है तो वो एक लिक्विड होता है और एक थिक चीज़ जो कि हनी की शक्ल में बताई गई, वो एक थिक दोनों बॉटल्स के अंदर अगर आमने-सामने हम रख दें दोनों बॉटल्स को एक साथ, तो आपकी नज़रें बता देंगी कि ये बॉटल ऑफ वाइन है और ये बॉटल ऑफ हनी है। तो ये तमाम की तमाम चीज़ें बताने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ इतना है, जो जिस अंदाज़ से मैं इन तमाम चीज़ों को सोच रहा हूँ, एक किस्म का ये प्रेशर डेवलप करने के लिए किया गया है। लेकिन पीटीआई के तमाम कारकुनान
اور ایون قیادت سے یہ میری درخواست ہے کہ کسی بھی جس طریقے سے یہاں پر عوام کو کہا گیا کہ آپ نہیں گھبرائیے گا، تو جناب والا آپ بھی، عمران خان صاحب آپ بھی اس وقت گھبرائیے گا نہیں. یہ تمام اپ اینڈ ڈاؤنس زندگی کا حصہ ہیں، اور جو بھی ہے ہماری ہی عدلیہ ہے. ان کو، ان سب چیزوں کو، اس نظام کو، اس 1856 کے قانون کو، میرا خیال ہے کہ اسی ملک کے لوگوں نے تبدیل کرنا ہے. اسی ملک کے کہ یہ جو ہماری یوتھ آنے والی آ رہی ہے، یہ بالکل اسی ڈائریکشن کے اوپر جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. لیکن ابھی بہت ٹائم کی ضرورت ہے. جن ملکوں کے اندر، جو میرا ذاتی طور پر ایکسپیرینس رہا ہے، میں کوئی آلموسٹ 20-22 کنٹریز سے زیادہ وزٹ کر چکا ہوں. 21-22 کنٹریز آلموسٹ کر چکا ہوں میں. تو بتانے کا مقصد صرف اور صرف اتنا ہے کہ یہاں پہ جو جو چیزیں میں دیکھ رہا ہوں، یہ بالکل ٹوٹلی ریڈیکولس ہے، انفیئر ہے. اتنی چیزیں نہیں ہوتی. پھر اگر ہم عدلیہ کے حوالے سے بات کریں تو میں ایک ایسا کیس بھگت رہا ہوں جو پچھلے 6.25 سالوں سے بتا کے تھک گیا ہوں، بیزار آ گیا ہوں، زندگی سے بیزار آ گیا ہوں، کہ یہاں پر اپنے آپ کو کوستا ہوں کہ یہاں پر آیا کیوں تھا. اللہ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ میرے مولا اس جہنم سے مجھے واپس، یا تو میرے بچوں کے پاس جہاں میرا گھر ہے، جہاں میرا سب کچھ تھا، میں یہاں پر آیا تھا، میں واپس چلا جاؤں. لیکن ابھی تک میں اس قابل نہیں ہوا، کیونکہ عدلیہ نے ایک زندگی کے اندر ایک ایسا زہر گھول دیا ہے، اور ایک ایسا کیس وہ لے کے بیٹھی ہوئی ہے جو سرے سے بنتا ہی نہیں تھا. جو کریٹ کیا گیا عدالتی احاطوں کے اندر، جس کمپنی کی بیس کے اوپر وہ کیس ایڈمیزیبل ہوا عدالت کے اندر، اسی کمپنی نے مجھ سے پیسے لے کے میری مری ہوئی ماں کو زندہ کر دیا، جس کی انفارمیشن عدالت کے اندر 1856-2016 کے کیس کے اندر پہلے سے، پچھلے 2 سالوں سے موجود تھی. اسی طریقے سے یہ ایک میرا واقعہ آ گیا. اسی طریقے سے بے تحاشا یہاں پر واقعات ہیں. اگر دیکھ لیا جائے تو یہ جو لسبیلا کے 70,000 لوگوں کے گھر کو ڈیمولش کر دیا گیا، اسی طریقے سے نسلا ٹاور کے لوگوں کو بے گھر کر دیا گیا. وہ ایک اوورسیز پاکستانی کا وہاں پر بھی اسٹیٹمنٹ آیا تھا. کیا ایکشن لیا ہماری جوڈیشری نے، کیا ایکشن لیا ہماری ریاست نے ان تمام حوالوں سے. تو یہ تمام کی تمام چیزیں میں اس ملک کے جو بھی عہدیدار ہیں ان سب سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا کے واسطے یہ 24 کروڑ عوام جو یہاں پر بیٹھی ہوئی ہے، یہ آپ چند لوگ ہیں جن کے آسرے پر یہ پوری کی پوری قوم یہاں پر بیٹھی ہوئی ہے. ان کے پاس پانی نہیں ہے، ان کے پاس بجلی نہیں ہے. ہر 1 گھنٹے کے بعد لائٹ جاتی ہے، 1 گھنٹے کے اندر لائٹ آ جاتی ہے. پانی تک یہاں پر موجود نہیں ہے. سیوریج کی لائنیں ابل رہی ہیں، بارش کا پانی ان کے ساتھ مکس ہے. کین یو امیجن دیٹ؟ کہ ایک عام انسان کو پہلے ہی ہم نے کیا دیا ہے. اگر کسی گورنمنٹ ہاسپٹل میں چلا جائے تو وہاں پر شاید ایک پیناڈول بھی نہیں میسر نہیں ہوتی ہے. انصاف بھی آپ نہیں دے سکتے، کیونکہ جن ملکوں کی عدالتوں کے اندر بیک ڈیٹ کے اسٹیمپ پیپر، 1950 کے اسٹیمپ پیپر 2022 میں بک رہے ہوں گے، باقی کیا رہ جاتا ہے؟ جن ملکوں کے اندر ججز عدالتی احاطوں میں بیٹھ کر یہ سارے کے سارے وہاں پر جعلی رسیدوں کا کام کر رہے ہوں گے. اس کمپنی کا نام پہلے پرفیکٹ کوریئر تھا، آج اس کمپنی کا نام ہی چینج ہو گیا. ابھی میں کل پرسوں وزٹ کرنے کے لیے گیا تو بہت ساری ایسے شاکٹیبل یہاں پر میں چیزیں دیکھتا ہوں کہ مجھے حیرت ہوتی ہے. میں پریشان ہوتا ہوں کہ یہ واقعی انسانوں کا معاشرہ ہے. یہ تمام کی تمام چیزیں، ان سب چیزوں کا حاصل شاید کچھ بھی نہیں ہے. جو میں پچھلے 8.25 سالوں میں اس بات کو جا کے سمجھا ہوں، یہاں پر اثر کسی کو ہے ہی نہیں، سرے سے ہی نہیں ہے. یہاں آپ کسی کی زبان کو سٹاپ نہیں کر سکتے. آپ کے اوپر، آپ صحیح ڈائریکشن پہ اگر جا رہے ہیں تو آپ کے 10 دشمن آٹومیٹکلی پیدا ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ یہ کہ 9 تو باقی ویسے ہی ہیں، یا 8 تو ویسے ہی ہیں، یا 7 تو ویسے ہی ہیں. بہرحال یہ تمام چیزیں میں ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں پی ٹی آئی کے چیئرمین جناب عمران خان صاحب کو. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان زندہ باد. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.